अपना कोई वजीर नहीं, तो आपका इशारा किस तरफ है? भारत नवाज लॉबी का इशारा आपका किस तरफ है? इस तरफ भी है, इनकी तरफ तो नहीं है। अगर इनको लगता है तो फिर यही होंगे। क्या पीपल्स पार्टी की तरफ है? ये किस तरह बात कर रहे हैं? और हमारी हुब्बुल वतनी पर जो शक करता है वो फिर अपने आप पर शक करता है, मेरा ख्याल है। नहीं तो फिर क्या आप में ये तहम्मुल नहीं है? आप में तहम्मुल नहीं है? आप बात करें। हुब्बुल वतनी मजहर साहब, हुब्बुल वतनी ये है कि सिंध भूख मरे, सिंध में लोग खुदकशियां करें, माएं अपने बच्चे आके बेचें, बाप अपने बच्चों को तालाब में धकेलें, जेब में पाई न होने की वजह से लोग भूखे मर रहे हो, बाजारें खाली हों, किसान अपने कंधे पे टावल रख के शहर के रस्तों में बैठे हों कि हमें 100 रुपए दिहाड़ी पे कोई मजदूरी दे। ये हुब्बुल वतनी है। नाम है मुस्लिम लीग क्यू, यानी मुस्लिम लीग कायदे आजम, जिसने सबको मिलाने का ख्वाब देखा था। उसके नाम पे पाकिस्तान को तकसीम करने की बात की जाएगी। काला बाग डैम इस वक्त इशू था, इस वक्त इशू क्या था कि पानी है नहीं सिस्टम में। पुलिस साहब ये कह रहे हैं कि हम थर कैनाल नहीं, मैं एक सेकंड में मजहर साहब, बहन ने बातें की, वो नाराज होकर चली भी गई। मैं किसी की हुब्बुल वतनी पे शक करने का मुझे हक नहीं है। पाकिस्तान के शहरी हैं, मुस्लिम लीग क्यू भी पाकिस्तान की पार्टी है, मुस्लिम लीग नून भी पाकिस्तान की पार्टी है। वो हमारे ऊपर ये अगर इल्ज़ाम लगाते हैं उसकी मैं शदीद मजम्मत करता हूँ। उन्होंने कहा कि जी काला बाग डैम की जो मुखालफत करते हैं, वो भारत नवाज ने अगर उनका इशारा उनकी तरफ था जो मुखालफत करते हैं, तो मैं भी मुखालफत करता हूँ, मेरी पार्टी भी मुखालफत करती है और मैं शदीद मजम्मत करता हूँ इस बात की। लेकिन मैं उनको नहीं कहूँगा, मैं उनकी कम अखली कह सकता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा। लेकिन मेरे पास कोई सर्टिफिकेट देने का लोगों के पास बहुत हो जाता है कि जी इसको आपने किसी को काफिर कह दिया, किसी को आपने भारत नवाज कह दिया, वो मैं नहीं सर्टिफिकेट दूंगा। ग्रेटर थल कनाल की आप कई बार बात कर चुके, मैं अयाज साहब से बता दूं, क्योंकि इन्होंने ये कहा कि आप ग्रेटर थल कनाल उसके चेयरमैन थे, ग्रेटर एंटी थर कनाल, मैं भी उसका मेंबर था, अयाज साहब भी उसके मेंबर थे। लेकिन इस पे ब्रेक की बात कर ले बात। मुझे आपने बोलने नहीं दिया वैसे। नहीं हर दफे यहाँ ब्रेक आ जाती है, बुशरा रहमान साहिबा आ जाती है। चले वो तो चली गई है, लेकिन हम ब्रेक से वापस आएंगे तो एनएफसी और थर कैनाल के हवाले से भी बात करेंगे, क्योंकि अयाज पलीजो साहब का ये कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लीडिंग पार्टी थी जब एंटी थर कैनाल एक्शन कमेटी बनी थी, एंटी कालाबाग डैम, उसके कायम अली शाह सरबराह थे, लेकिन उसके बाद अब वो एक्सक्यूजेस तलाश कर रहे हैं। बुनियादी तौर पे पीपल्स पार्टी पे सवालिया निशान है कि पीपल्स पार्टी आखिर क्या रोल प्ले कर रही है सिंध के लिए। इस पे बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। शदब, जितने कैटेगोरिकल आप हैं और सिंध पीपल्स पार्टी के लोग नजर आते हैं, उतने कैटेगोरिकल पंजाब पीपल्स पार्टी के लोग नजर आते हैं, और यही एक प्रॉब्लम है। देखिए, पंजाब पीपल्स पार्टी के लोग, हो सकता है जैसे मैंने कहा, कोई समझता हो कि अच्छा प्रोजेक्ट है एक पर्टिकुलर रीजन के लिए, तभी तो बनाना चाह रहे हैं ना, किसी शायद एक रीजन के लिए अच्छा प्रोजेक्ट है। लेकिन उसके साथ साथ फेडरल पार्टी होने के वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब यही कहती है कि कंसेंसस नहीं है। उनके दिमाग में हो सकता है ये अच्छा प्रोजेक्ट हो। देखिए, मैं तो उस मेरिट में जा नहीं रहा ना, उस मेरिट्स पे जब जाएंगे, हमने तो सीधी सी बात कही है कि जी 3 प्रोविंसेस खिलाफ है, नेशनल असेंबली 3 प्रोविंसेस से ऊपर नहीं है, जैसे अयाज साहब ने सजेस्ट किया था कि जी नेशनल असेंबली से रेजोल्यूशन पास करा लें, और अगर किसी वक्त हमारे खिलाफ रेजोल्यूशन पास हो जाए नेशनल असेंबली में 3 सूबों की मुखालफत के बावजूद, तो क्या फिर हम बनने देंगे? हम तब भी नहीं बनने देंगे। इसलिए उस रूट पर हम जाना ही नहीं चाहते। तो पंजाब पीपल्स पार्टी भी कैटेगोरिकली ये कह रही है कि जी इस पे इत्तेफाक राय नहीं है, इसलिए हम इस प्रोजेक्ट को नहीं फॉलो कर रहे हैं। इससे ज़्यादा कैटेगोरिक हो नहीं सकते। आपके प्राइम मिनिस्टर ने भी यही कहा है। आपको वो डाउट लगता है कि वो बयान प्रोजेक्ट के हवाले से कि इट्स अ गुड प्रोजेक्ट, वो डाउटफुल है? देखिए, हो सकता है, मैंने बताया ना कि किसी एक पर्टिकुलर, मैंने जो कहना चाह रहा था उस वक्त कि एक प्रोजेक्ट हो सकता है, मेरा ताल्लुक सेवन शरीफ से है, हो सकता है मैं कहूँ कि जी ये प्रोजेक्ट बड़ा अच्छा है, लेकिन बाकी सिंध के इलाकों में उसका नेगेटिव असर पड़े। इसी तरीके से काला बाग डैम हो सकता है कि पंजाब के कोई खास इलाके को फायदा दे और उस वजह से वो उसके लोग सिंध की पीपल्स पार्टी ने क्या खिदमत की है? आप मुझे बताएं कि आज से 25-30 साल पहले जो सिंध के तालीमी इदारे होते थे, सिंध की दरसगाहें होती थी, सिंध का सकाफती जो मराकज़ थे, मौजूदाड़ों हैं, कहीं डेवलपमेंट नज़र नहीं आती पीपल्स पार्टी की 4 गवर्नमेंट्स रहने के बावजूद। मैं आपको बताऊं, डिटोरेशन डेफिनेटली हुई है ओवर द इयर्स। पीपल्स पार्टी का इसमें कसूर नहीं है। इसमें मेरा, अगर आप ओपिनियन लेंगे और मैं इसको सब्सटैंशिएट भी कर सकूंगा, अगर आप रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट्स को क्रश करते रहेंगे जो सिंध में होता रहा है, मेरा नहीं ख्याल है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा कोई भी सियासी जमात सिंध की हुकूमत करने के का मैंडेट रखती थी किसी वक्त भी। उसके बावजूद
آپ ریسنٹ پاسٹ میں جائیں, پہلے 77 میں آپ نے سندھ سے تعلق رکھنے والے پرائم منسٹر کو 79 میں پھانسی دے دی. 8 سال کا ریپریسو دور ضیاء الحق کا چلا. 88 میں حکومت آئی. 90 میں پیپلز پارٹی سنگل لارجسٹ پارٹی تھی. ہمیں بہت شدید تحفظات تھے الیکشنز کی دھاندلیوں پہ, اس کے باوجود لارجسٹ سنگل پارٹی تھی, حکومت میں نہیں آئی. 97 میں لارجسٹ سنگل پارٹی تھی, حکومت میں نہیں آئی. 2002 میں تھی لیکن حکومت میں نہیں آئی. اگر آپ اس طریقے کی پارٹیوں کو حکومت دیں گے جو کہ ریپرزینٹیو نہ ہوں تو صوبہ اس میں گورننس اور اس کی سب چیزیں ڈیٹریشن آئے گی. سندھ پیپلز پارٹی کی جب بات کرتے ہیں, ہمارے 2-2.5 سال ہوئے ہیں اس وقت حکومت میں. جیسے میں نے کہا, لوگوں کو اچھی نہیں لگ رہی باتیں, ایک ایشوز ختم ہوئے چلے جا رہے ہیں. 18th امینڈمنٹ کے بعد ہم نے پروونشل اٹانومی لیا ہے, کنکرنٹ لسٹ ختم ہوئی, لوگوں کو اچھی نہیں لگی. ہمیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے مرکزی رہنما احسن اقبال صاحب نے جوائن کیا. بہت بہت شکریہ احسن اقبال صاحب. احسن اقبال صاحب, کیا وجہ ہے کہ آل آف اے سڈن آپ کے بھی کچھ لوگ کالا باغ ڈیم کی حمایت میں کھڑے ہو گئے اور انہوں نے بھی یہ بات کی, ایک نئی کنٹروورسی کھڑی ہوئی. مسلم لیگ نواز کا کیٹیگوریکل کلیئر کٹ اسٹینڈ کالا باغ ڈیم پہ کیا ہے؟ احسن صاحب آواز آ رہی ہے؟ جہاں تک مظہر پاکستان مسلم لیگ این کا سوال ہے, ہمارا اس کے اوپر بہت واضح سٹینڈ ہے اور ہم کئی دفعہ کہہ چکے ہیں. نواز شریف صاحب بھی اظہار کر چکے ہیں اور وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ کوئی ایسا منصوبہ جس کا جتنا بھی اقتصادی ریشنل ہو, اگر وہ کسی ایک صوبے یا 2 صوبوں یا 3 صوبوں کی رضامندی کے خلاف بنے گا جس سے ہمارے وفاق کو نقصان پہنچتا ہے, ہماری سیاسی یکجہتی کو نقصان پہنچتا ہے, تو وہ منصوبہ ملک کے مفاد میں نہیں ہوگا. کیونکہ ملک کو چلانے کے لیے سب سے پہلے جس چیز کی ضرورت ہے وہ سیاسی یکجہتی کی ضرورت ہے, آپس کے اعتماد کی ضرورت ہے. جہاں تک کالا باغ ڈیم کا سوال ہے, میں یہ سمجھتا ہوں, میں انجینئر بھی ہوں, کہ اس کا کنٹروورسی یہاں پر اس لیے پیدا ہوئی کہ جو ملٹری ڈکٹیٹرز ہیں ان کی وجہ سے صوبوں کے درمیان اعتماد کا بحران پیدا ہو گیا. بالخصوص صوبہ سندھ کے اندر یہ اعتماد نہیں رہا کہ پنجاب جو کہ بڑا صوبہ ہے, اگر اس نے اس کے حصے کا پانی روکا تو صوبہ سندھ کے پاس اس کا کیا ریڈریسل ہے. چونکہ اگر یہ محض سوال ہوتا کہ اپ سٹریم انڈس ریور کے اوپر ڈیم نہیں بن سکتا, پھر تو اس حوالے سے باشا ڈیم بھی نہیں بن سکتا. ایک چیز بتا دیں, اگر کل کلا قومی اسمبلی میں اس حوالے سے کوئی قرارداد آتی ہے کالا باغ ڈیم کے خلاف کہ اس کو ونس فار آل, کیونکہ نظر آتا ہے کہ اس پہ کنسنسس نہیں ہے, نہ بن سکتا ہے, تو اس کو ایک ڈیڈ ایشو کر کے ہمیشہ کے لیے ختم نہیں کر دیا جائے, ایسی کوئی قرارداد آتی ہے تو کیا نون لیگ اس کو سپورٹ کرے گی؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ قرارداد تو کوئی اس کی حیثیت نہیں ہوتی. وہ تو کئی دفعہ اسمبلیوں میں قراردادیں آئی ہیں اور چلی گئی ہیں, ان کی کوئی ایک وش ہوتی ہے جیسے صوبوں سے آ چکی ہیں. اصل بات یہ ہے کہ اس کے اوپر بہت کلیئرٹی موجود ہے کہ صوبہ سندھ کا مفاد جو ہے وہ بھی پاکستان کا مفاد ہے, اور پاکستان مسلم لیگ این ایک قومی جماعت ہے. اور آنے والے وقت میں سندھ کے عوام سے یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اب وہاں پر انشاءاللہ ایک تبدیلی آئے گی, کیونکہ پیپلز پارٹی نے سندھ کو ایک کیپٹو کانسٹیچوئنسی سمجھ کے نظر انداز کر دیا ہے, اور اب انشاءاللہ ہم جس طرح ایک گڈ گورننس دکھا رہے ہیں, کرپشن کا خاتمہ کیا ہے, غریبوں کو سستی روٹی دے رہے ہیں, سندھ کے عوام بھی مسلم لیگ این کے ساتھ آئیں گے. بہت بہت شکریہ احسن اقبال صاحب, کیونکہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہونے والا ہے. بولنے نہیں دیا گیا ویسے پورا. نہیں, آپ نے ابھی بات کی پوری. نہیں, میں نے کہا کہ مجھے بات کرنا تھا. احسن اقبال صاحب سے پہلے آپ کرتے ہیں. آپ زور سے ایک بات ہے کہ پہلی بات تو میں اس کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا جو احسن اقبال صاحب نے کہا ہے کہ اس پہ کلیئرٹی ہے, یعنی انہوں نے واشگاف الفاظ میں کہہ دیا کہ کلیئرٹی ہے کہ سندھ اس کو پسند نہیں کرتا. اس لیے جو کنسنسس کی بار بار بات کی جاتی ہے کہ بھئی ایاز لطیف پلیجو کو قتل کرنے کے لیے کنسنسس ہوگا, میرے گھر کو لوٹنے کے لیے کنسنسس ہوگا, راجشاہی ڈھاکہ یونیورسٹی میں قتل عام کے لیے کنسنسس ہوگا, بلوچستان کے لوگوں کو مارنے کے لیے. اچھا, دوسری بات یہ کہ سندھ میں آپ نے کہا دوسرے ایشوز, سندھ کا سب سے بڑا ایشو پانی ہے, ایجوکیشن ہے, لا قانونیت ہے, کرپشن ہے, اور سندھ میں اس وقت تباہی ہے, بربادی ہے. جی میں بھی ویلکم کرنا چاہتا ہوں. احسن اقبال صاحب نے بڑی اچھی بات کی اور انہوں نے بھی کلوز کر دیا اس کو ونس اینڈ فار آل. سندھ سے کبھی نہیں ملے گا, تو اللہ کا شکر ہے کہ آج کے پروگرام میں ہم نے کالا باغ کو دفن کر دیا, باقاعدہ دفن کر دیا. میں چاہتا ہوں کہ اس کا نام ہی نہ لیا جائے, ایک چیز جو مر گئی ہے اس کو چھوڑیں, بھول. بہت بہت شکریہ مراد علی شاہ صاحب, ایاز پلیجو صاحب. جس طرح مراد علی شاہ صاحب نے کہا یہی بنیادی ہے کہ اچھا ہوا احسن اقبال صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا. پاکستان مسلم لیگ نواز
اور پاکستان پیپلز پارٹی جو دو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں، اگر ان کے درمیان یہ کنسنسس پایا جاتا ہے کہ کالا باغ ڈیم پہ چونکہ کوئی کنسنسس نہیں ہے، اس کو ڈیڈ ایشو سمجھنا چاہیے، اس کو اب نہیں کھڑا کرنا چاہیے، پانی کے مسئلے کو حل کرنا چاہیے، دیگر مسائل حل کرنے چاہیے، اور پاکستان کو ترقی کی راہ پہ گامزن کرنا ہمارا مشن ہونا چاہیے۔ اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔ This program was brought